होठों पर लिपस्टिक क्यों लगाई है? बेरहमी से कहते हुए हनान शाह ने अपने अंगूठे से बेदर्दी से उसके होठों को मसला। मेरी माँ की खिदमत के लिए आई हो ना, तो उसी पर ध्यान दो। मुझे अदाएं दिखाकर माइल करने की कोशिश बिल्कुल भी मत करो। तंजे कहते हैं। वो एक धक्के से उसे कमरे से बाहर निकाल चुका था। वो मासूम जवां लड़की बेआवाज रोते अपने कमरे में भागी थी, जो कुछ माह पहले हनान शाह के निकाह में ख्वाब सजाते हुए आई थी। हनान शाह की फूफो की यतीम बेटी थी, पर हनान शाह इंतहाई मगरूर किस्म का लड़का था। शहर का सबसे अमीर बिजनेसमैन था। एक दिन वो नमाज पढ़ रही थी जब हनान शाह की पैरालाइज माँ बिस्तर से गिर गई। इस लम्हे हनान शाह कमरे में दाखिल हुआ था और शहर के एक मारूफ स्कूल में एक सालाना तकरीब का इनेकाद था, जिसमें शहर की बहुत सी मौजूद शख्सियत को मदऊ किया गया था, जिसमें हनान शाह भी शामिल था। अपनी मंजिल मकसूद तक पहुंचने की दास्तान सुनाते हुए यहाँ मौजूद सब बच्चों के लिए एक रोशन राह इस्तवार कर रहे थे। इनके बाद स्कूल के बच्चों में मुख्तलिफ मुकाबले करवाए गए, जिसके नतीजे में उसी वक्त जारी करते अब उन्हें तहरीफ से नवाजा जा रहा था। जब एक 4 साल बच्चे का नाम पुकारते उसे स्टेज पर बुलाया गया, तो हनान शाह, जो बस यहाँ खाना पूरी को मौजूद था, उस बच्चे के अमन पर वो मुट्ठी पर गाल दिखाए इसे देखने से खुद को रोक नहीं पाया था। छोटी सी उम्र में भी उसने चेहरे पर झलकती संजीदगी के साथ मासूमियत, उसके चलने का अंदाज और फिर स्टेज पर आते माइक पकड़ते कुछ बोलने से पहले बालों में एक खास अंदाज से हाथ चलाना। हनान शाह को लगा जैसे वो किसी आईने के सामने खुद बैठा छोटे विजन को देख रहा है। स्कूल के प्रिंसिपल ने अपना तोहफा लेते बच्चे की निगाहें पूरे हाल में घूमी थी, जैसे वो किसी अपने आशना को चेहरे की तलाश में हो, और एक बिला इरादा निगाह हनान शाह ने भी उसकी नज़रों के ताक़ब में दौड़ाई थी। अहमद बेटा, आप कुछ कहेंगे नहीं? स्कूल की प्रिंसिपल ने मुतवज्जो करने पर वो बस शुक्रिया बोलता माइक उन्हें वापस पकड़ाए भागते कदमों से स्टेज से उतरता चला गया था, और न जाने किस कशिश के तहत हनान शाह की नजरें भी फटकी हुई इस बच्चे के वजूद पर जमी आगे सफर करने लगी थी। यहाँ वो बच्चा अब कुछ खुला हुआ किसी सनफ साजिश की फैलाई बाहों में जा समाया, तो हनान शाह की आंखें फटराई थी। इस सनफ नाजुक चेहरे पर नजर पड़ते ही हनान शाह को लगा जैसे इसके इर्द गिर्द मौजूद जिंदगी रुक सी गई है। वो सांस रोके फैली आंखों के साथ सामने का मंतर देख रहा था। यहाँ वो लड़की उस बच्चे पर अपनी मोहब्बत निछावर कर रही थी। वो लड़के जो हनान शाह की जिंदगी में एक खला छोड़े कहीं गुम हो गई थी, और आज इतने सालों बाद वो पूरे अंतराग के साथ फिर से हनान शाह के सामने आई, तो हनान शाह समझ नहीं पाया कि वो इस वक्त कैसा रद्द अमल दे। वो सब भूले बस इस लड़के और बच्चे को जामन सा देखता जा रहा था। दिलो दिमाग अजीब व गरीब कैफियत में आते एक हैजान अमेज हालत का शिकार होने लगे थे। हनान शाह एक झटके से अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ, तो कुछ फासले पर खड़ा उसका पीए जल्दी से इसके पास आया। बाकी सब उसकी तरफ मुतवज्जो हुए थे। सर, क्या हुआ? वो उसके पास झुकते आहिस्तगी से बोला, और यही लम्हा था जब वो लड़की बच्चे का हाथ पकड़े अपना सर झुका कर ऊपर उठ गई, जिससे उसकी पहली नजर स्टेज पर खड़े हनान शाह पर पड़ी, तो उस लड़की की रंगत सफेद पड़ गई और वहां से चली गई। उसके बावजूद एक लर्जा सा तारी हुआ, और वो नफी में सार हिलाती एक डर खौफ की कैफियत में सामने देखती पीछे की जानब कदम उठाने लगी थी। हनान शाह के सपाट सर नजरें खुद पर और अपने बच्चे पर देखते ही वो इसका चेहरा खुद में छुपाते कांपते हाथों से अपने चेहरे को मास्क से डामते वो बिजली की तेजी से अब पूरी की पूरी पलटते वहां से हनान शाह की नजरों से दूर भाग जाने की तमन्ना लिए बगैर पीछे मुड़कर देखते तेज कदमों से स्कूल की बाहर गई कि जानब बढ़ रही थी। उसका बेटा अहमद शाह हैरान परेशान सा अपनी माँ से सवाल कर रहा था, मगर वो कान बंद किए उसके हाथ पकड़े तकरीबन घसीटते हुए उसे लिए वहां से निकलने की कोशिश कर रही थी। उसके इस अमल पर हनान शाह जबरे भतीजे अपने पीए को बगैर कोई जवाब दिए स्टेज से उतरा, तो वो हक्का बक्का सा रह गया था। फिर स्कूल के प्रिंसिपल ने वो माजरत करता हुआ खुद भी अपने बास के पीछे भागा था, जो आज न जाने किए और किस के पीछे किस वजह से इतना अतावला होता स्टेज से गया था। हनान शाह दीवाना वार सा आगे बढ़ रहा था। दिलो दिमाग गहरे अस्तराब में घिरे थे। उसका चेहरे का आंखों से फिर से ओझल हो जाने का डर बखूबी जाहिर हो रहा था, जबकि यह गैर मुतवक्किल सी सूरत हाल हनान शाह के पीए के लिए कुछ शर्मिंदगी और खुफत का बाइस बनने लगी थी। सर, ऐसे कहाँ जा रहे हैं आप? आपको क्या हुआ है? वो कांपता कांपता बामुश्किल उसके कदमों की रफ्तार के मुकाबला कर रहा था, मगर हनान शाह का तो कान और आंखें जैसे कुछ और देखना और सुनना चाह रहे थे। वो अब बाकायदा भागते हुए स्कूल बिल्डिंग के गेट से बाहर निकला, तो एक लम्हे के लिए इसका पीए शस्त रह गया, अपने कदम रोक गया था। लेकिन जब वो नजरों से ओझल हुआ तो चुपचापा हुआ वो अभी बाहर निकला, और फिर वो बाहर निकलने अगला कदम उठाना भूल गया।
جب اس کے سر نے ایک لڑکی کو بازو سے پکڑتے روکا تو اویس کی آنکھیں پوری کی پوری کھلی رہ گئی۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ وہ اپنی زندگی میں کبھی اپنے خوش مزاج دوست کا ایسا رویہ بھی دیکھے گا۔ وہ تب اور اب زیادہ حواس باختہ رہ گیا جب اس کے کانوں میں اس لڑکی کے چیخنے کی آواز پڑی تھی۔ کیا اس کا سر عام ایک لڑکی کو چھیڑ رہا تھا؟ اس نے گڑبڑاتے ہوئے چاروں اطراف نظر دوڑائی تھی اور پھر وہاں موجود اکا دکا لوگوں کو ان کی جانب متوجہ ہوتا دیکھ کر وہ خود کو سنبھالتے آگے بڑھا تاکہ حنان شاہ کو روکنے کی کوشش کر سکے۔ رامین پلیز رک جاؤ، حنان شاہ ملتوی سی اس لڑکی سے مخاطب ہوا تھا جبکہ وہ اس کی طرف دیکھنے کی بھی خواہاں نہیں تھی۔ کون ہے؟ چھوڑیں، میرا بازو چھوڑیں۔ وہ ایک ہاتھ میں اپنے بیٹے کا ہاتھ مضبوطی سے جکڑے ہکلاتے لہجے میں بولی تو حنان شاہ اس کا سوال اور انداز پر مرنے کو ہوا تھا۔ یہ سوال حنان شاہ کے وجود کو جھٹکا دے گیا۔ احمد شاہ کے چھوٹے سے ماتھے پر ایک انجان انسان کا اس طرح اپنی ماں کا بازو پکڑے دیکھ کر بے شمار بل پڑے تھے۔ اس نے اپنا ہاتھ ایک جھٹکے سے اپنی ماں کے ہاتھوں سے نکالتے دونوں ہاتھوں سے حنان شاہ کو پیچھے کی طرف دھکا دیا۔ انکل میری ماما کو چھوڑیں۔ وہ حنان شاہ کو مارتے ہوئے چلا جا رہا تھا مگر وہ تو پتھر کا بت بنے کھڑا بس رامین شاہ کی آنکھوں کو حفظ کر رہا تھا۔ یہ ہری آنکھیں اتنے سال بعد نظر آئی تھی کہ انہیں دیکھنے سے دل ہی نہیں بھر رہا تھا۔ حنان شاہ کا پی اے امجد کی نگاہ بھی اب ہی اس چھوٹے سے بچے پر پڑی تو وہ تعصب سے حنان شاہ کی طرف دیکھ کر نفی میں سر ہلانے لگا۔ دل میں اپنے سر کے لیے افسوس و ہمدردی کا حساس جگہ کے بیچارے سر کو اپنے عرصے تنہا رہنے کے بعد کوئی لڑکی پسند بھی آئی تو ایک بچے کی ماں۔ احمد نہیں، وہیں رامین کا دل اس کی حرکت پر سہما تھا۔ اس نے جلدی سے احمد کو پکڑتے اپنے عقب میں چھپایا تھا اور اس کا یہ عمل حنان شاہ کی زیرک نگاہوں سے منفی نہیں رہ سکا تھا۔ سو کا حساس بڑھنے لگا تھا۔ پلیز مجھے جانے دیں، میں پھر کبھی آپ کے سامنے نہیں آؤں گی۔ میں اپنے بیٹے کو لے کر ابھی یہ شہر چھوڑ دوں گی، مجھے جانے دیں۔ وہ آنکھوں میں نمی لیے حنان شاہ کی منت کرنے لگی تھی جس کے لبوں پر فقر لگ چکا تھا۔ انکل! وہ بچہ اپنی ماں کی طرف دوڑنے کی بجائے پھر سے آگے آتے دانت کچکچاتا چلا جاتا۔ احمد شاہ کا یوں اس طرح حنان شاہ پر اونچی آواز میں چلانا رامین شاہ کو خوف میں مبتلا کرنے لگا تھا کیونکہ اس سے بہتر کون حنان شاہ کے غصے سے واقف ہو سکتا تھا۔ اور پھر احمد کا چلانے کے بعد جیسے ہی حنان شاہ نے رامین کا بازو چھوڑتے احمد کی طرف رخ کیا، رامین کی جان حلق میں پھنسی تھی۔ وہ اب کی بار جلدی سے احمد کو اپنے پیچھے چھپانے کی کوشش کرتے خود حنان شاہ کے بالکل مقابلہ کھڑی ہوئی تھی۔ معاف کر دیں، وہ بچہ ہے، اس کی طرف سے میں معافی مانگتی ہوں۔ وہ ہاتھ جوڑے ابھی بھی اپنا چہرہ ماسک میں چھپائے ہوئے تھی۔ رامین! حنان شاہ نے اس کے اس عمل پر خاصت رکھتے ہوئے اس کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لیا۔ اس براہ راست لمس پر رامین کے لبوں سے ایک ہچکچی برآمد ہوئی تھی۔ چھوٹے سے لاچار سالار شاہ اپنا غصہ بھی اب سوا نیزے پر پہنچ چکا تھا۔ وہ اب حنان شاہ کی طرف آتے اس کی ایک ٹانگوں پر تابڑ توڑ اپنے ننھے ہاتھوں سے تھپڑ اور مکے برساتا اپنی ماں سے دور دھکیلنے کی کوشش کرنے لگا تھا۔ اور تب پہلی بار حنان شاہ اپنے پورے دل و دماغ کے ساتھ ہوش میں آتے اس چھوٹے سے وجود کی جانب متوجہ ہوا۔ دھڑکتے دل کے ساتھ وہ رامین کو کچھ سمجھنے کا موقع دے بغیر نیچے جھکا۔ احمد شاہ کو اپنی باہوں میں بھرتا سیدھا کھڑا ہوتے اس کے چہرے کو اپنے مقابل لے آیا۔ ایک پھر نظر اس کے چہرے پر ڈالتے ہوئے نرمی سے اس کے غصے سے بری پیشانی کو چومتے سے خود میں کھینچ گیا تو اس کے اس عمل پر احمد شاہ حیران اور پریشان چپ ساتھ گیا تھا۔ شاید خون کی کشش تھی کہ وہ خود کو حنان شاہ کی گرفت سے نکالنے کی جدوجہد کو بھولتے خود کو ڈھیلا چھوڑ گیا تھا اور اس کا یہ عمل رامین شاہ پر حیرتوں کے پہاڑ گرا گیا۔ وہ پھٹی آنکھوں سے اپنے بیٹے کو حنان شاہ کے سینے سے لگا دیکھ رہی تھی۔ یہ اب کیا کر رہے ہیں؟ کچھ پل بعد رامین بس بول پائی تھی۔ اس میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ اپنے بیٹے کے حنان کو شاہ سے کھینچ سکتی، جبکہ کچھ فاصلے پر کھڑا امجد بس چہرے پر نہ سمجھ تاثرات لیے یہ سارا معاملہ سمجھنے کی کوششوں میں تھا۔ انکل آپ کون ہو؟ احمد شاہ اپنا چہرہ حنان کے کندھوں سے نکالتا اور سوالی نگاہوں سے دیکھتا بولا تھا۔ لہجے میں اب بھی پہلے جیسی سختی ناپید تھی۔ حنان شاہ کو چپ دیکھتے اس نے اپنا چہرہ ماں کی طرف موڑا تھا اور اسے روتے دیکھ کر وہ دوبارہ حنان شاہ کی طرف رخ کیے بولا تھا، چھوڑے مجھے، میری ماما رو رہی ہیں۔ وہ اب مزاحمت کرتا نیچے اترنے کی تک ہدو کرنے لگا۔ رامین! احمد شاہ کو ہنوز اپنے ایک بازو پر منتقل کرتے حنان شاہ نے رامین کے چہرے کی طرف ہاتھ بڑھایا تو وہ جلدی سے ایک دو قدم پیچھے ہوئی اور اس کا یوں خود سے دوری بنانا حنان شاہ کے اعصاب پر بھاری پڑ رہا تھا۔ میں رامین نہیں ہوں، آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے۔ وہ اپنا چہرہ ماسک میں ہونے کا فائدہ اٹھاتے جھوٹ بولنے لگے تو حنان شاہ نے لاب بھیجتے اسے دیکھا۔ امجد تم ڈرائیور کو کال کر کے دوسری گاڑی منگوا لو، اس میں اور میری فیملی جا رہے ہیں۔
حنان شاہ امجد پر بم پھوڑتا قریب کھڑی گاڑی کا دروازہ کھولتے بڑے استقاب سے وہ رامین کا ہاتھ پکڑے اسے فرنٹ سیٹ پر بیٹھنے کا اشارہ کرنے لگا۔ وہ چپ چھپائی تھی۔ انکل، یہ اس صورتحال پر احمد بھی حیران پریشان سا کچھ بولنے لگا۔ جب حنان شاہ نے رامین کا ہاتھ جکڑے ایک گہرے سانس بھرتے احمد کی طرف دیکھا تھا۔ انکل نہیں، میں تمہارا ڈیڈی ہوں، بیٹے ہو تم میرے۔ حنان نے بڑے سکون کے ساتھ حقیقت سے پردہ اٹھایا تو یہاں احمد شاہ اس انکشاف پر ہونک بنا، وہیں حنان شاہ کے الفاظ رامین کے وجود کو جھٹکا کھانے پر مجبور کر گئے۔ وہ سسکتے رو پڑی تھی۔ حنان شاہ کے الفاظ پر اسے کیا کچھ یاد نہیں آیا تھا۔ وہ اس ظالم انسان کی بدلتی روت پر حیران کھڑی تھی، وہ جس وجود سے انکاری تھا، اسی سے خود اپنے منہ سے تعلق کا اظہار کر رہا تھا۔ رامین کے دماغ کے ماضی کے دھندلے سے مناظر میں کھونے کا حصہ نظر آ رہا تھا۔ مسرت بیگم رامین کا ہاتھ تھامے اپنی کمزور وجود کے ساتھ آج نہ جانے کتنے سالوں بعد اپنے بھائی مظہر شاہ کے گھر تک پہنچی تھی۔ وہ گھر، یہاں انہوں نے اپنے بچپن اور پھر جوانی کے کچھ سال گزارے تھے، مگر اپنی ایک غلطی کی بدولت وہ یہ سب پیچھے چھوڑے کسی اور دنیا میں جا بسی تھی۔ انہوں نے اپنی مرضی سے شادی کرتے اپنے بڑے بھائی اور ماں سے بغاوت کی تھی۔ ان کا پسند کردہ لڑکا غریب تھا اور یہی وجہ تھی کہ ان کے بڑے بھائی مظہر شاہ کو وہ لڑکا اپنی بہن کے لیے بالکل مناسب نہیں لگا تھا، مگر وہ نہیں جانتے تھے کہ ان کا انکار ان کی لاڈلی اور چھوٹی بہن مسرت کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتا۔ مسرت بیگم اپنی ماں اور بھائی کی محبت کو بلائے عالم احمد کے ساتھ ہمیشہ کے لیے اپنا گھر چھوڑ گئی تھی، تو مظہر شاہ نے بھی اپنے دل پر پتھر رکھتے اپنی بہن کی خیر و خیریت معلوم کرنے کی کوشش نہیں کی۔ بالآخر آج اتنے سالوں بعد مسرت بیگم کو اپنے بھائی کی یاد آ ہی گئی تھی، جس کی سب سے بڑی وجہ ان کے شوہر احمد کی وفات تھی، جس کے بعد ان کے سسرالی رشتہ داروں نے ان کی بیٹی اور ان کی اکلوتی بیٹی رامین کی زندگی جبری کر دی تھی۔ وہ خود بھی بہت زیادہ بیمار رہنے لگی تھی۔ انہیں اپنی زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں تھا، اس لیے وہ اپنی جیتے جی رامین کو کسی مضبوط ہاتھوں میں سونپ دینا چاہتی تھی، اور ان کا آخری سہارا اپنا بھائی ہی نظر آیا تھا۔ وہ بہت امید سے یہاں تک آن پہنچی تھی۔ یہاں ایک طرف مسرت بیگم کا دل بہت زور سے دھڑک رہا تھا، وہیں 19 سالہ رامین بھی حیران اور پریشان سی آنکھوں پھاڑے سامنے موجود محل نما گھر کے سامنے دیکھ رہی تھی۔ ایک بڑے سے گیٹ کے سامنے رکتے مسرت بیگم نے اندر داخل ہونا چاہا، مگر اس وقت ایک وردی میں ملوث ملازم ان تک آ پہنچا اور ایک ناقدانہ جائزہ لیتے اس نے ان کی یہاں آمد کی وجہ پوچھی تو کچھ دیر کے لیے مسرت بیگم چپ رہ گئی تھی۔ وہ مجھے مظہر شاہ سے ملنا ہے، وہ اپنے ہاتھ میں موجود رامین کا ہاتھ اور مضبوطی سے جگڑتے کہا۔ ملازم نے چونکتے ہوئے ان کو دیکھا تھا۔ آپ کو شاید معلوم نہیں، ان کا انتقال ہوئے تو کافی عرصہ ہو گیا ہے، اب یہاں اس بس ان کا بیٹا اور مظہر صاحب کی بیوی رہتی ہیں۔ ملازم کے الفاظ مسرت بیگم کو شدید دکھ سے دوچار کر گئے تھے۔ ان کے کمزور وجود تہ سا گیا تھا، ان کے لڑکھڑاتے ہوئے بدن کو رامین نے جلدی سے سنبھالا تھا۔ مسرت بیگم کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے تھے۔ ان کی کچھ دیر کی خاموشی پر ملازم کے چہرے پر بیزاریت پھیلنے لگی تھی۔ اس سے پہلے وہ انہیں گیٹ سے دور کرنے کا بولتا مسرت بیگم خود کو سنبھالتے بمشکل بولی تھی، مجھے مظہر شاہ کی بیوی سے ملوا دو۔ مسرت بیگم کا لہجہ دکھ سے بھرا تھا۔ ملازم نے کوفت سے ان کو اوپر سے نیچے تک جانچا۔ تم مہربانی کر کے ایک بار ان سے کہو کہ مسرت آئی ہیں، تو پھر جیسا وہ کہیں گی میں کر لوں گی۔ مسرت بیگم کے التجا پر بالآخر ملازم گھر کی اندرونی سمت بڑھ گیا، اور پھر تھوڑی دیر بعد مسرت بیگم اپنی بیٹی رامین کو لیے وہ اس گھر میں داخل ہوئی تھی۔ یہاں انہوں نے ایک سہانا وقت گزارا تھا۔ یہاں ایک طرف مسرت بیگم اپنے گھر کو حسرت سے دیکھ رہی تھی، وہیں رامین اس بڑے سے گھر کی خوبصورتی کو دیکھتے متاثر ہو رہی تھی۔ ملازم انہیں لاؤنج میں چھوڑ کر جا چکا تھا۔ جب کچھ لمحوں بعد مسرت بیگم کی پھٹکتی ہوئی نگاہ کچھ دور سے آتی ویل چیئر اور اس پر بیٹھے وجود پر گئی تو ان کا دل مزید غموں کا شکار ہوا تھا۔ وہ عالیہ بیگم تھی، ان کی بھابھی اور مظہر شاہ کی بیوی۔ نہ جانے ایسا کیا ہوا تھا کہ ان کا بھائی اس دنیا سے چلا گیا تھا اور ان کی بیوی یوں معذور ہو چکی تھی۔ کیسی ہو مسرت؟ اتنے سالوں بعد تمہیں ہماری یاد کیسے آ گئی؟ عالیہ بیگم اپنی آٹومیٹک ویل چیئر دھکیلتی ان کے پاس آئی بولی تھی، بھابھی آپ اس طرح کیوں، اور بھائی کو کیا ہوا تھا؟ وہ اتنی جلدی ہمیں چھوڑ کر کیوں چلے گئے؟ مسرت بیگم آبدیدہ ہوتے ان کے گلے سے جا لگی تھی، جبکہ رامین اب گھر کی آرائش کی بجائے اب اس پر وقار سی خاتون کو دلچسپی سے دیکھ رہی تھی، جبکہ مسرت بیگم اپنے پہناوے اور رنگ و روپ کی وجہ سے ان کے سامنے دب سی رہی تھی۔ مسرت بیگم کے اس طرح خود کے ساتھ آ کر لپٹنے پر کچھ دیر کے لیے عالیہ بیگم کی آنکھوں میں بھی نمی جمکی۔ بس ایک روڈ ایکسیڈنٹ میں اپنی ٹانگوں سے محروم ہو گئی اور تمہارے بھائی جان سے ہی چلے گئے، انہوں نے بڑے کھٹن لہجے میں جواب دیا تھا۔ کچھ دیر بعد دونوں خواتین کے جذبات میں ٹھہراؤ آیا تو عالیہ بیگم نے مسرت بیگم سے نظر چھٹاتے کچھ فاصلے پر کھڑی
खूबसूरत सी लड़की को सवालिया निगाहों से देखा तो मुसरत ने इनकी नज़रों के ताका पर जल्दी से रामीन को अपने पास बुलाते हुए उसका तारफ़ करवाया था। भाभी, ये मेरी बेटी रामीन, और रामीन ये तुम्हारी ममानी है। रामीन ने आगे बढ़ते झिझकते हुए उन्हें सलाम किया तो इन्होंने खासी शफकत से इसके सर पर हाथ फेरा था। कैसी हो बेटा? हलावत अमीज लहजा रामीन को भुला लगा और वो कुछ पुरसकून सी होती उन्हें जवाब देने लगी। आलिया बेगम उन्हें अपने साथ लाउंज में मौजूद सोफों पर बिठाती मुलाजमा को इनके लिए चाय लाने का बोलती मुसरत बेगम से मुकम्मल हाल अहवाल बांटने लगी तो मुसरत बेगम के भी बेवा हो जाने के बारे में जानकर उन्हें मजीद दुखी कर गया था। आलिया बेगम अपने शोहर मजहर की वफात के बाद बहुत अकेली पड़ गई थी तो आज मुसरत बेगम से मिलते इनसे बातें करते उन्हें अपनी तन्हाई का एहसास ख़त्म होता महसूस होने लगा। मुसरत बेगम की हालत और उसके पास मौजूद छोटा सा सफरी बैग देखते आलिया बेगम को खुद ही इनके हालात का अंदाज़ा होने लगा था। जैसे ही चाय पीकर वो तीनों फारिग हुए, आलिया बेगम बहाने से रामीन को वहाँ से उठा गई थी। जाओ बेटा, ज़की के साथ घर देखो, तुम क्यों हमारे दरमियान बोर हो रही हो? आलिया की बात पर रामीन ने बेसाख्ता अपनी माँ की तरफ देखा और उनका इस बात में सर हिला देकर वो नचार खड़ी हो गई थी। मुसरत, क्या बात है? तुम मुझे परेशान लग रही हो, जो कहना है खुल कर कहो। आलिया बेगम के यूं बिना कहे जान लेने पर मुसरत बेगम आपदीदा होती चली गई और फिर वो आंखों में नमी लिए अपनी बीमारी और ससुराल रिश्तेदारों के मजाले बताती वो इनसे रामीन को अपनी सरपरस्ती में लेने की इल्तजा करने लगी तो आलिया बेगम ने इनके हाथ चिपकते अपने हाथ का यकीन दिलाया था और फिर इस तरह से रामीन की जिंदगी ने अपने मामों के घर एक नेक करवट ली थी। वो नहीं जानती थी कि वो बहुत जल्द अपनी माँ के साये से भी महरूम होने वाली है। उसके दिल को यूं इस तरह अपने मामों के घर रहना पसंद तो नहीं आ रहा था, लेकिन ये अपनी माँ की मोहब्बत में मजबूर व बस दिन काट रही थी। और दूसरा, इसके मामू ज़ात कज़न हनान शाह की आंखों में उसने अपनी माँ और खुद के लिए अच्छे से नागवारी और नापसंदगी देखी थी, जिससे रामीन का दिल बहुत बुरा हुआ था। वो अपनी बेबसी पर अल्लाह से शिकवा भी की कि इससे बाबा के जाने के बाद वो हर किसी के लिए एक बेकार चीज़ बनकर रह गई थी। मगर कुछ दिन बाद जैसे ही मुसरत बेगम की तबीयत बिल्कुल ही इनका साथ छोड़ने लगी तो रामीन साहब भूले इनके पास रहने लगी। आलिया बेगम की बदौलत मुसरत बेगम का बहुत अच्छा इलाज मुमकिन हुआ था, लेकिन इनकी बीमारी इस कदर बढ़ कि किसी के कोई दवा कोई डॉक्टर इनकी दिन बदन बढ़ी तबीयत को संभाल नहीं सका और वो बिस्तर से जा लगी। रामीन का हर वक्त रोने और अपनी माँ की खिदमत में गुजरने लगा था तो वहीं मुसरत बेगम अपनी बेटी को यूं गम से निढाल देखकर वक्त से पहले मरने लगी थी। अपने भाई के घर में आने के बावजूद दिल में अपनी बेटी के लेकर बहुत से खदशात थे। इस घर में इनका जवान जहाँ भतीजा था तो इस सूरत में वो जानती थी कि लाजमन लोग रामीन का इस घर में रहना मुश्किल करेंगे, तो तब इनके दिल में एक हसरत ने जन्म लिया, मगर वो चाह कर भी अपने मुंह से इसका इजहार नहीं कर सकी। तभी एक बार फिर आलिया बेगम ने उसके अंदर छुपी बात को समझने खुद ही रामीन का हाथ हनान शाह के लिए मांगा तो मुसरत बेगम को जैसे सारी दुनिया की खुशियाँ मिल गई थी। भाभी, आपने ये बात कहकर मेरी आखिरी पल आसान कर दिए हैं और उसके बदले अगर रामीन सारी ज़िंदगी भी आपकी हुजूरी करे तो कम है। मुसरत बेगम की नहीफ सी आवाज़ पर आलिया बेगम ने उन्हें घर का कहा था। ये कैसी बातें कर रही हो मुसरत? रामीन मेरी बेटी और अपनी बेटी को हमेशा के लिए अपने पास रख लूँगी और बस मुझे कुछ नहीं चाहिए। आलिया बेगम मोहब्बत से बोल रही थी और इस तरह बिना हनान और राहीन के जाने इनकी ज़िंदगी का फैसला हो गया था। और फिर रामीन तो अपनी माँ की उम्मीद पर नज़रों को नाउम्मीद नहीं कर सकी और हनान शाह से निकाह के लिए हामी भर गए, जबकि हनान शाह ने तो पहले रामीन के नाम पर नफरत सर झटका था, मगर फिर अपनी माँ के इसरार पर वो कुछ सोचता हामी भरते निकाह के लिए राजी हो गया। मुसरत बेगम की तबीयत को मद्देनजर रखते निकाह का बंदोबस्त जल्दी कर लिया गया था और इस तरह एक दूसरे के लिए कोई जज्बा ना रखने वाले दो लोग निकाह के बंधन में बंध गए। दोनों के दिलों में ही इस निकाह को लेकर कोई खुशनुमा एहसास जन्म नहीं ले सका, बस इनकी माँओं के चमकते चेहरे ही इनके लिए खुशी का बाइस थे। मुसरत बेगम तो इस निकाह से इस कदर रामीन की तरफ से बेफिक्र हुई थी कि इन्होंने आसानी से अपना रुखसत सफ़र बांधा और हिचकी भरते ही अपनी आंखें बंद करती चली गईं। रामीन इनके लिए जूस के गिलास लिए कमरे में आई तो मुसरत बेगम को आंखें बंद किए देखकर वो समझी कि शायद वो सो रही हैं, मगर अचानक से इसका दिल इस कदर जोर से धड़का कि वो बेचैन सी हुई होती उन्हें पुकारती इनका कंधा हिलाने लगी तो इनका चेहरा बेजान सा एक तरफ ढिलका देखकर वो जोर जोर से आवाज में चीखती पड़ी रोने लगी। उसकी दिल दहला देने वाली चीखों पर मुलाजमा भागती हुई आई और फिर हनान शाह तक भी ये आवाज़ पहुंची तो वो भी खुद को आगत बढ़ने से रोक नहीं पाया था। अम्मी को देखें, ये आंखें नहीं खोल रही हैं।
सिप्टर डॉक्टर वो हनान शाह को देखते रामीन बेराब्ता सा बोलती हल्कलाने लगी थी। इसका हमेशा सर पर मौजूद दुपट्टा उसके कंधों पर झूल रहा था। उसका मेकअप से पाक चेहरा आंसुओं से तर था, मगर इसके बावजूद बेहद से हनान शाह के सपाट चेहरे पर नरमी का ज़रा सा तासर तक नहीं उभर सका। वो रामीन के वाविले पर 2 कदम मुसरत बेगम के बेड की तरफ बढ़ता, उनकी कलाई पकड़कर नज़म चेक करने लगा। नबज देखते ही उसने कहा, शी इज़ नो मोर। हनान शाह अच्छे से तसल्ली करने के बाद अपने पथरीले लहजे में रामीन पर धमाका गिर गया था। रामीन की आंखों में मौजूद आंसू ठर ठर से गए। इस वक्त इसकी हालत काबिल रहम थी, जो किसी भी इंसान का दिल नरम कर सकती थी, मगर न जाने क्यों हनान शाह को इससे क्या पुरखाश थी। कैसा पत्थर दिल इंसान था कि वो उसे इसकी माँ के मरने की इत्तला देता अब एक हाथ अपनी पैंट की जेब में डाले कमरे से निकलता चला गया था। उसने ये भी नहीं सोचा था कि रामीन अब इसकी बीवी होने के नाते इसकी तरफ से तसल्ली के 2 बोल जाने का हक रखती है। वो आलिया बेगम के पास आता उन्हें मुसरत बेगम के गुजर जाने की इत्तला देने लगा तो वो तड़पती हुई जल्दी से अपनी व्हील चेयर को आगे धकेलने लगी थी। अपनी माँ की बेकरारी को देखता हनान शाह न चाहते हुए भी इनकी व्हील चेयर की बैग पर हाथों का दबाव देता उन्हें लिए मुसरत बेगम के कमरे की तरफ चल दिया। आलिया बेगम का मेहरबान चेहरा देखते ही रामीन इनकी खुली बाहों में जा समाई और बल्क बल्क कर रोने लगी, जबकि इन औरतों के रोने पर हनान शाह का दम सा घुटने लगा था और वो अजीब उलझा सा अपने कदम पीछे हटाता वहां से निकल गया। कमरे से निकलते ही उसकी बेसाख्ता अपनी शर्ट के ऊपर बटन खोलते लंबी लंबी सांसें खारिज की और फिर आंखों में उभरते दर्द पर हाथों के अंगूठे से दबाव देता और गहरी सांस भरता सुस्त कदम उठाता आगे बढ़ता ताकि वो मुलाजमा को कुछ हिदायत दे सके। रामीन की मां जो इसकी जिंदगी से गई थी तो इसे लगा जैसे इसकी जिंदगी रुक सी गई है। तब आलिया बेगम ने उसे आगे बढ़ने की तरकीब दी। वो इसके सामने मुख्तलिफ तजवीज़ रखते इसे गम से निकालने की कोशिश कर रही थी। वो उसे अपनी पढ़ाई शुरू करने लगे ताकि वो कह रही थी कि मगर रामीन बेजारी से नफी में सर हिला गई, मगर फिर ऐसा ऐसा उसने खुद को आलिया बेगम की ज़ात में मगन कर लिया था। वो अब अपनी माँ की जगह आलिया बेगम की ज़रूरियात का ख्याल रखने की कोशिश करती थी। आलिया बेगम भी इससे मानूस होती अपने हर काम के लिए इसकी आदी होने लगी थीं। वहीं हनान शाह की ज़िंदगी मुतमईन पुराने टिगर पर रवां दवां थी। इसने अपनी माँ के लिए रामीन से शादी की थी और अब रामीन को आलिया बेगम का ख्याल करते देखकर वो अपने फैसले पर खुद को शाबाश देता था कि इस लड़की से निकाह से इसकी ज़िंदगी भी पहले जैसी रही थी और इसकी माँ को भी इसकी सूरत तन्हाई का साथी मिल गया था। वो मगरूर सा इंसान अपनी ज़िंदगी में मगन था जब आलिया बेगम की आंखें खुली और इनका दिमाग के दर्द हुआ हुए थे कि इनका बेटा और बहू तो आज भी अपने दरमियान करीबी तलाक के बावजूद एक दूसरे से कोसों दूर हैं। तब उन्हें करीब लाने के लिए इन्होंने रामीन की सादगी लिए हलिये को तनकीदी निगाहों से देखा और फिर इन्होंने इसके लिए कुछ अच्छे से सूट और मेकअप मंगवाए। उसे अपने सामने तैयार होने का हुक्म दिया तो रामीन का रूप थोड़ी सी मेहनत से निखरता चला गया था, जिससे वो मुस्कुराते उसे देख रही थी। यहाँ वो कुछ झंझलाए खड़ी थी। क्या ममानी, आपने मुझे इस तरह तैयार क्यों करवाया? आपको पता है मुझे सब इतना पसंद नहीं। वो मुंह बसोरे इनके पास आकर बैठी तो वो हंस दी थी। जानती हो बेटा, मगर शायद तुम भूल गई हो कि अब तुम शादीशुदा हो। मेरा बेटा तुम पर इतना हक तो रखता है ना कि तुम उसके लिए सजो संवरो। आलिया बेगम ने इसकी थोड़ी के नीचे हाथ रखते हुए तो इसकी बातों पर रामीन का दिल बहुत जोर से झपका था। आंखों में छुम से हनान शाह का मजबूत सरापा आन धमका था। वो छरछरी सी रह गई। जानती हो वो थोड़ा सा अखड़ा सा संजीदा है, इसलिए तुम थोड़ी कोशिश करो इसे अपनी तरफ राग़िब करो और इसकी ज़िंदगी में रंगीनियाँ शामिल करते उसे खुशियों से हमकिनार कर दो। आलिया बेगम बड़ी मोहब्बत से रामीन के हाथ थामे इससे मुखातिब थी, जबकि उनके अल्फाज रामीन के दिल की धड़कन बढ़ाते इसकी सांस रोकने का बाइस बन रहे थे। वो उनकी उम्मीदें भरी आंखों में देखती अपनी आंखें झुका गई थी। आंख से ही उसे इतने दिनों बाद आलिया बेगम के याद दिलाने पर एहसास हुआ था कि हनान शाह बोस की ज़िंदगी का एक अहम किरदार था। वो आलिया बेगम की बातों का मकसद समझती हया से सुर्ख पड़ने लगी थी। अरे मुझसे नहीं शर्माना, ये काम तुम मेरे बेटे के सामने करोगी तो देखना वो कैसे तुम पर फिदा होता है। आलिया बेगम मुस्कुराते चेहरे के साथ उसे छेड़ने लगी तो वो बेअख्तियारी में इनके सामने चिमटनी अपना चेहरा कंधे में छुपाने लगी। आलिया बेगम उसके बालों पर हाथ फेरते बोली थी, मैं हनान से बात करती हूँ, वो तुम्हें अपने कमरे तक खूबसूरत करवा कर ले जाए, फिर डेट फाइनल करके धूमधाम से वलीमा का फंक्शन रख लेंगे। वो चेहरे पर अलवही चमक लिए मुस्तकिल के ख्वाब सजा रही थी। जब उस वक्त हनान शाह कमरे चला आया तो सामने का मंजर देखते हुए कुछ अचंभे का शिकार हुआ, लेकिन सर
अटकते वो कदम अपनी मां की तरफ बढ़ाने लगा। कानों में मायूस सी कदमों की आहट सुनाई दी तो रामीन घबराई हुई आलिया बेगम से अलग होती अपने कुछ शर्मिंदा सी कंधों पर झूलता रेशमी दुपट्टा संभालने की कोशिश करने लगी। वहीं करीब आकर रुके हनान शाह की बिला इरादा सी नजर उस पर कशिश से चेहरे पर पड़ी तो आज वह कुछ पल के लिए इसको देखता सा चेहरा देखता रह गया था। जाओ बेटा, हनान के लिए चाय बनाओ। रोज मुलाजमा बनाती हैं मगर आज तुम्हारे हाथ की बनी चाय पिएगा तो मुझे पूरा यकीन है फिर हर रोज तुमसे फरमाइश करके बनवाएगा। आलिया बेगम उसे उलझन में देखते वहां से उठा गई तो वो भी बरख रफ्तार से उठते हुए खड़ी हुई तो हनान शाह और इसके दरमियान फासला कम हुआ था। उससे फूटती मुनफरिद सी खुशबू ने हनान शाह को गहरा सांस भरने पर मजबूर किया था मगर वो बगैर रुके कमरे से निकल गई। वो अगले ही पल जोर से सर झटक गया था। रामीन चाय लेकर आलिया बेगम के कमरे की तरफ वापस आई तो पता चला हनान अपने कमरे में जा चुका था। तब वो मरते कदमों के साथ आलिया बेगम की हिदायत की वजह से पहली बार हनान शाह के कमरे का रुख करने लगी। रामीन जब दरवाजे पर दस्तक देती अंदर दाखिल हुई तो हनान शाह को सामने ही सोफे पर आपस वाले हुलिये में बैठे देखकर उसके हाथों में लरजराहट उतरी जिसकी बड़ी वजह हनान शाह का टांग पर टांग चढ़ाए बैठकर नाकदाना नजरों से रामीन को घूरना था। ये आपकी चाय। रामीन ने चाय का कप सोफे के सामने पड़े मेज पर धरते ही वहां से रुख चक्कर होना चाहा था मगर वो जैसे ही पलटी हनान शाह की खरखरी सी आवाज उसके समातों तक पहुंची थी। रुको। रामीन के कदम वहीं जकड़ से गए लेकिन वो पलटी नहीं थी। तब हनान शाह एक झटके से अपनी जगह से उठा उसके सामने आया तो रामीन ने घबराते हुए एक कदम पीछे की जानिब लिया था जिस पर हनान शाह ने तैश में आते रामीन की कलाई सख्त गिरफ्त में जकड़ते उसे अपनी तरफ खींचा तो वो उसकी बेहद नजदीक आती सराहते सी इसकी आंखों में देखने लगी। यहाँ अच्छे तासरात तो बिल्कुल भी नहीं थे। हनान शाह ने एक बखौर नजर उसके चेहरे पर डाली और ये भटकती हुई इसकी गुलाबी रंगा से सजे होंठों पर जा ठहरी तो दिल बेचैनी से दो चंद हुई थी। ये होंठों पर लिपस्टिक क्यों लगाई है? बेरहमी से कहते हनान शाह ने उससे अपने अंगूठे से इसके होंठों को बेदर्दी से मसला था। मेरी माँ की खिदमत के लिए आई हो ना तो उसी पर ध्यान दो, मुझे अदाएं दिखाकर माइल करने की कोशिश मत करो। तंजिया कहते वो एक धीमे से कमरे से बाहर निकाल चुका था। वो मासूम लड़की बेआवाज रोते अपने कमरे में भागी थी। वो जो बहुत सी ख्वाब सजाए हनान शाह की तरफ कदम बढ़ाए थी अब अपनी जिल्लत पर वो तकी में मुंह दबाए रो दी। हनान शाह इंतहाई मगरूर शहजादा था। इसका सबसे अमीर बिजनेसमैन था लेकिन अपनी बीवी के लिए वो अपना दिल वसी नहीं कर पाया था। मगर जब एक रात अगले दिन की शुरुआत हो रही थी, 5 बजे का वक्त था और हर रोज इस वक्त रामीन उनके पास आकर नमाज पढ़ती थी। लेकिन आज जैसे ही वो इनके कमरे में दाखिल हुई तो उसने आलिया बेगम को जमीन पर गिरा देखा तो उसका मुंह से चीख बरामद हुई। उसका वजूद कांपा था और फिर वो अगले ही पल मुंह पर हाथ रखती बाहर भागी। हनान शाह के कमरे के दरवाजे पर उसने हैजान आमेज अंदाज में हाथ मारे तो वह चंद सेकंड बाद ही दरवाजा खोल गया था। वो ममानी को कुछ हो गया है, वो हवास बाख्ता से बोलती वापस आलिया बेगम के कमरे की तरफ भागी थी जिसमें परेशानी से भरे चेहरे के साथ हनान शाह ने भी इसकी तकलीद की थी। इस दिन आलिया बेगम को हॉस्पिटल शिफ्ट करवाने के बाद हनान शाह रोती धोती रामीन की तरफ जा चाहते हुए भी बार बार मुतवज्जह होने लगा था। हनान इमरजेंसी रूम के बाहर चक्कर काट रहा था जबकि रामीन एक कोने में खड़ी बात ज़ारो कतार रोने में लगी थी। जब काफी देर बाद जब वो चुप नहीं हुई तो हनान शाह इसे घूरते हुए इसकी तरफ आया था। चुप करो, तुम इन आंसुओं से हॉस्पिटल को डुबोने का इरादा है तो फिर खामखा अपनी एनर्जी वेस्ट कर रही हो क्योंकि ऐसा मुमकिन नहीं। बैठो इधर जाकर तुम। हनान शाह सख्त लहजे में बोला तो रामीन अपनी हिचकियां रोकते जल्दी से आंसू साफ करने लगी मगर आंखों बीतती ही जा रही थी। मगर फिर भी हनान के डर से वो सख्ती से अपने गाल रगड़कर उन्हें सुस्त करती करीब पड़े बेंच पर जाकर बैठ गई। इसी वक्त डॉक्टर भी बाहर आते हैं। आलिया बेगम की तबीयत संभलने की खुशखबरी सुना गए थे तो दोनों ने शुक्र का कलमा पढ़ा था। कुछ देर बाद हनान शाह भी रामीन के साथ बेंच पर आकर बैठा था। जब आलिया बेगम की तरफ से मुतमईन होने पर रामीन की आंखों में न चाहते हुए भी नींद गालिब आने लगी और वो झूलती हुई हनान शाह के कंधे पर सर टिकाते उसे बुरी तरह चौंका गई। उसने हैरानगी से रामीन का चेहरा देखा। इसे इतने नजदीक से देखने पर हनान शाह का दिल पहली बार जोर से धड़का था और वो उस वक्त ना चाह कर भी रामीन को डपटते हुए खुद से दूर झटक नहीं सका। और आलिया बेगम के दूसरे रूम में शिफ्ट हो जाने पर भी वो एक बस रामीन की नींद के ख्याल से अपनी जगह से उठ नहीं सका था। वो लड़की अपनी नजदीकी से हनान शाह के दिल पर असर कर गई थी। आलिया बेगम ने अपनी हालत के ज़ारा से संभलते ही हनान शाह पर वलीमे के लिए जोर डालना शुरू कर दिया जिस पर वो बगैर कोई अजब तराशे इनकी बात मान गया था।
اور جب اس رات دلہن بنی رامین نے اس کے کمرے کو رونق بخشی تو وہ خود کو پتھر دل نہیں رکھ سکا تھا، اور خود کے لیے سجی سنوری رامین پر وہ اپنے تمام جذبات نچھاور کرتا اس سے اپنا رشتہ مکمل کر گیا تھا۔ وہ کچھ دیر ضرور رہنے کا عادی تھا، مگر رامین نے اس کی ذرا سی تبدیلی پر ہی بہت خوش تھی۔ حنان شاہ کو لے کر اس کے دل میں موجود تمام رسوے سے کہیں جاسوس تھے۔ ایک خوشیوں بھری پرسکون سی زندگی کی شروعات ہوئی تھی کہ عالیہ بیگم ایک دن جوش ہوئی تو پھر اگلے دن جاگ نہیں سکیں۔ اس صدمے پر حنان شاہ کے ساتھ رامین بھی بہت زیادہ نڈھال ہوئی پڑی تھی۔ جب انہی دنوں رامین پر انکشاف ہوا کہ وہ ماں بننے والی ہے، تب کافی دیر بعد وہ مسکرائی تھی۔ لبوں پر حنان شاہ کو سوچ کر شرمندگی سی مسکراہٹ نے بسیرا کیا تھا۔ حنان شاہ کو اس کی ماں کے دکھ سے نکالنے کے لیے رامین نے کمرے میں اچھی سی سجاوٹ کرتے خود کو بھی سنوارا تھا۔ وہ اچھے ماحول میں حنان کو سب بتانا چاہتی تھی، لیکن اس رات سب کچھ رامین کی سوچ کے الٹ ہوا تھا۔ حنان شاہ اپنے باپ کے بننے کی خوشی خبری پر خوش ہونے کی بجائے ذہنی خلفشار میں مبتلا رامین پر چیخ پڑا، تمہیں شرم نہیں آ رہی؟ میری ماں کو مرے دن ہی کتنے ہوئے ہیں اور تمہیں اپنی خوشیوں کی پڑی ہے۔ وہ ناگواری سے بولا، شاہ میں نے سوچا کہ اس طرح آپ کو ممانی جان کے غم سے نکلنے میں آسانی ہوگی۔ رامین سے مشکل بولا جا رہا تھا۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ حنان شاہ کے دل و دماغ پر آج کل اس کے نہالی رشتہ داروں کی باتوں کا شدید اثر تھا، جو رامین کو اس کی زندگی سے نکال دینے کی کوشش کے در پہ تھے۔ نہیں نکلنا مجھے ان کے غم سے، وہ ماں تھی میری، سبھی سمجھی تم؟ اور ہاں، مجھے تم سے ایسی کوئی خوشخبری نہیں چاہیے۔ تم صبح ہی اس بچے کو ختم کرو گی تو تبھی تمہیں اپنے پاس رکھوں گا، ورنہ نہیں۔ وہ صفاقت کی حد کرتا رامین کی کوشش صرف چھوڑتے کمرے سے نکل گیا تھا اور وہ ساکھا سے کھڑی اب بے جان سے نیچے بیٹھی چلی گئی۔ رامین جو حنان شاہ کو غموں سے نکالنے کی خواہش مند تھی، الٹا وہ خود ہی خوشیوں سے محروم ہو چکی تھی۔ اور پھر اس رات کے بعد ہونے والی صبح میں کچھ بدل چکا تھا۔ رامین خاموشی سے حنان شاہ کا گھر چھوڑ گئی تھی اور اس خبر پر حنان شاہ کے اندر سر بند پڑا تھا۔ دل میں کس قدر درد کا احساس بڑھا، مگر خود کو بے حسن ثابت کرنے کی کوشش کرنے لگا تھا۔ مگر دل و دماغ میں رامین کے ساتھ گزارے خوش کن لمحات کی یادوں کو وہ چاہ کر بھی دل سے نہ نکال پانے میں ناکام ٹھہرا تھا۔ اس کی ماموں زاد اور خالہ زاد کزن شہر کی مکھیوں کی طرح اس کے ارد گرد منڈلانے لگی تھی، لیکن وہ رامین پر غصہ ہونے کے باوجود کسی اور کو اپنی زندگی میں شامل نہیں کر سکا۔ اور پھر آہستہ آہستہ اس کے انداز کے ساتھ دن دیکھتے سب ہی پیچھے ہٹتے چلے گئے تھے۔ 5 سال بعد حنان شاہ اپنی زندگی کی رونق اور خوشیوں کے دوبارہ واپس پانے میں کامیاب ہو چکا تھا۔ وہ جیسے تیسے رامین کو گھر میں لے آیا تھا اور اس وقت رات کے 10 بج رہے تھے۔ رامین ڈنر کے بعد حنان شاہ کے کچھ کہنے سے پہلے ہی ایک الگ کمرے میں جا چکی تھی۔ حنان شاہ نے بھی اس پر کوئی دباؤ نہیں ڈالا، اس کے لیے اتنا ہی بہت تھا کہ اس کی بیوی اور بچہ اس کے گھر میں موجود ہیں۔ مگر اس رات حنان شاہ کو چاہ کر بھی نیند نہیں آئی تو وہ کروٹ پر کروٹ بدلتے تھک گیا تو بستر سے اٹھ کھڑا ہوا اور پھر کچھ سوچتے اور دبے پاؤں چلتے اپنے کمرے سے نکلا، اس کمرے کی طرف بڑھا۔ یہاں رامین اور احمد موجود تھے۔ حنان شاہ نے جیسے ہی دروازے کے لاک پر ہاتھ رکھا، وہ آسانی سے کھولتا چلا گیا، جس پر بیڈ پر بیٹھی رامین جو خود بھی آج سو نہیں پا رہی تھی۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے سوئے احمد کے بالوں میں ہاتھ چلاتے چلاتے وہ سوچوں میں گھری تھی۔ دروازہ کھلنے پر سوچوں پر فوری اس کی طرف متوجہ ہوئی تھی اور سامنے حنان شاہ کو دیکھتے ہی وہ بنا ڈرے جلدی سے اس کے آگے بڑھنے سے پہلے اس کے مقابل آئی تھی۔ یہاں کیوں آئے ہیں؟ کیا چاہتے ہیں؟ وہ بڑی بہادر بنی پوچھ رہی تھی۔ حنان شاہ نے بغور اس کے نازو انداز کو دیکھا تھا اور پھر اس پر بھرپور نظر ڈالنے کے بعد وہ بیڈ پر سوئے احمد کو دیکھتے بولا، سکون چاہیے مجھے اور سکون لینے ہی آیا ہوں، کیا مل سکتا ہے؟ وہ اسے وابستگی سے دیکھتا ہوا بولا۔ رامین چنچلائی تھی اس کی نظروں سے۔ اب شاید بھول گئے ہیں، کچھ سال پہلے آپ خود اپنے اس سکون کو اپنی زندگی سے بے دخل کر چکے ہیں، اب اچانک سامنا ہو گیا تو پتہ نہیں کیوں آپ یہ اچھائی کا ڈرامہ کرنے لگے ہیں۔ رامین تلخی سے سر جھٹکتی بولی، ایسا نہیں ہے رامین، مجھے بہت جلد اپنی غلطی کا احساس ہو گیا تھا، تبھی تمہیں تلاش کرنے کی بہت کوشش کی، مگر تم نہ جانے کہاں جا چکی تھی۔ حنان شاہ کا لہجہ دھیما تھا۔ رامین نے اس کے خوبرو سے چہرے پر سجائی رقم دیکھی۔ وہ شاید سچ کہہ رہا تھا، کیونکہ رامین شروع میں یہ شہر ہی چھوڑ گئی تھی، مگر میں کیسے مان لوں کہ اب آپ کو میرے بچے سے کوئی پرخاش نہیں ہے؟ رامین کے الفاظ بہت تیکھے تھے۔ حنان شاہ کے چہرے پر کرب پھیلتا چلا گیا کہ وہ ایک قدم میں اپنے بچے سے نفرت کا اظہار کرتے ظالم ٹھہرا تھا، جس کا مداوع اتنی جلدی ممکن نہیں تھا۔ ایسے نہیں کہ کہو، تم نہیں سمجھ سکتی احمد کو دیکھتے ہی، بلکہ اس سے پہلے تمہارے ساتھ ساتھ میں نے اپنے بچے کو اتنا ہی یاد کیا ہے جتنا تمہیں۔
حنان شاہ نے اپنی صفائی دیتے ہوئے اپنا یقین دلایا۔ آپ جائیں یہاں سے، مجھے سونا ہے۔ رامین نظریں چرا کر بولی تو حنان شاہ بڑی شرافت سے پلٹ گیا، اور رامین کے لیے اس کا یہ انداز بڑی حیرانی کن باعث تھا کہ وہ اکڑا سا شخص کسی کی بات کی اتنی آسانی سے مان بھی سکتا ہے۔ مگر اگلے ہی دن رامین کی حیرانگی ختم ہوئی تھی جب حنان شاہ نے سارا دن احمد کے ساتھ گزارتے اسے اپنے ساتھ سونے پر رضامند کر لیا تو ناچار رامین کو بھی اس کے کمرے میں آنا پڑا۔ ماما اب آپ بھی جائیں نہ، مجھے سونا ہے۔ بیڈ پر اپنے باپ سے ڈھیر ساری مشقیں کرتے احمد تھکنے لگا تو صوفے پر اپنے موبائل میں خود کو مصروف ظاہر کرتی ماں کو بلانے لگا، کیونکہ اسے اپنی ماں کے بغیر نیند نہیں آتی تھی۔ رامین کے چہرے اوپر کرنے پر اس نے دونوں باپ بیٹے کی نظریں خود پر مرکوز دیکھی تو وہ سرخ پڑی۔ بڑی مشکل سے بیڈ کی جانب قدم بڑھائی گئی تھی۔ اتنے سال کے وقفے کے بعد وہ یہ جھجک ایک عام سی بات تھی۔ دوسرا، حنان شاہ کی پرشوق سی نظریں اسے گھبراہٹ کا شکار کر رہی تھیں۔ ماما پلیز لیٹ جائے نا۔ رامین پاؤں لٹکائے بیڈ پر بیٹھی تو احمد بسورنے لگا، جس پر رامین نے اسے گھوٹے سنان سے نظریں چراتے اپنی جگہ سنبھالی تھی۔ جب تھوڑی دیر بعد احمد کے سر پر موجود رامین کے ہاتھ کو جکڑتے حنان شاہ کی گمبھیر سی آواز نے خاموشی کو توڑا تھا، تم جانتی ہو یہ منظر کس قدر خوش کر رہا ہے مجھے کہ میں لفظوں سے بیان بھی نہیں کر سکتا۔ رامین چونکتے ہوئے حنان شاہ کی واپس اٹھاتی آنکھوں میں دیکھا تھا۔ پھر جب زن سی ہوتی اس نے حنان شاہ کی گرفت سے اپنا ہاتھ نکالنا چاہا، لیکن وہ اپنی گرفت مضبوط کر گیا۔ معافی نہیں مل سکتی؟ وہ بڑے ملتوی لہجے میں بولا تو رامین کچھ دیر کے لیے اس کی آنکھوں میں دیکھتی چلی گئی۔ معاف کر دو نا یار، تاکہ میں اپنے بیٹے کی خواہش پوری کر سکوں۔ حنان شاہ کی بات پر رامین نے الجھتے ہوئے اس کی طرف دیکھا تھا۔ کون سی خواہش؟ رامین خود کو سوال کرنے سے روک نہیں پائی تھی۔ حنان شاہ نے اپنے لبوں پر امڑتی مسکراہٹ کو بامشکو چھپایا تھا، یہی کہ اسے اب کھیلنے کے لیے ایک بھائی یا ایک بہنا چاہیے۔ حنان شاہ نے بڑی دل فریبی سے اپنی بات کے جواب میں رامین کے چہرے پر پہلے سرخی دیکھی تو وہ ہنس دیا، اور تھوڑی دیر بعد اس کی ہنسی میں دھیمے سروں میں رامین کی ہنسی بھی شامل ہوئی تھی۔ I love you اور thank you so much میری جان۔ حنان شاہ اپنے رامین کے ہاتھ پر اپنا لمس چھوڑتا اسے اپنی ساری اوپری گرفت میں قید کر گیا تھا، اور دیکھتے ہی دیکھتے ان کی یہ زندگی ایک پیار بھرے لمحے میں تبدیل ہو گئی، اور دونوں نے ایک دوسرے کو دل سے ایکسپٹ کر لیا۔